वेलकम बैक नाज़रीन, रंगों की दुनिया और ये रमज़ान रंग स्पेशल सहर ट्रांसमिशन जिसका हम सिलसिला सजाए बैठे हैं। अगेन आपको वेलकम करते हैं। ब्रेक पर हम गए थे और जैसे कि पहला अशरा मुबारक है, रहमतों का ये अशरा है और अशरा रहमत भी ये कहलाता है। और हमें खूबसूरत मेहमान जिन्होंने अभी भी ज्वाइन किया हमारे पैनल पर, उनका इंट्रोडक्शन कराएंगे। जी, आयशा अकबर हैं हमारे साथ, खूबसूरत सी नात खां, इनसे खूबसूरत सा कलाम सुनेंगे। और आलिया अकबर हैं हमारे साथ। आलिया और आयशा, आप दोनों को वेलकम करते हैं। बिस्मिल्लाह कीजिए। रोक लेती है आपकी निस्बत, रोक लेती है आपकी निस्बत, तेरे जितने भी हम पे चलते हैं, ये करम है हुजूर आने वाले अज़ाब टलते हैं, वो समझते बोलियां सबकी, वो ही भरते हैं झोलियां सबकी, वो समझते हैं बोलियां सबकी, वो ही भरते हैं झोलियां सबकी। आओ बाज़ारे मुस्तफ़ा को चले, आओ बाज़ारे मुस्तफ़ा को चले, कोटे सिक्के वहीं पे चलते हैं, रोक लेती है आपकी निस्बत, तेरे जितने भी हम पे चलते हैं। अब कोई क्या हमें गिराएगा, है सहारा गले लगाएगा। अब कोई क्या हमें गिराएगा, है सहारा गले लगाएगा। हमने खुद को गिरा लिया है वहाँ, हमने खुद को गिरा लिया है वहाँ, गिरने वाले जहाँ संभलते हैं, रोक लेती है आपकी निस्बत, तेरे जितने भी हम पे चलते हैं। अपनी औकात सिर्फ इतनी है, कुछ नहीं बात सिर्फ इतनी है, अपनी औकात
टुकड़ों पे आपके पलते थे, कल्बी टुकड़ों पे आपके पलते थे, अब भी टुकड़ों पे आपके पलते हैं, रोक लेती है आपकी निस्बत, तेरे जितने भी हम पे चलते हैं, ये करम है हुजूर का हम पर, ये करम है हुजूर का हम पर, आने वाले अज़ाब टलते हैं। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह, ये करम है हुजूर का कि आने वाले अजाब टलते हैं। और वाकई ये जो मोहब्बत है, ये जो लगन है, ये जो इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, ये आपको हर मुसीबत, हर आफत से बचाता है। और यकीन कीजिए, चूंकि ये रहमत का अशरा है, अशरा रहमत है, तो इसमें हम जानते हैं मदनी साहब से, क्या कहेंगे आप कि मैं कहती हूँ कि दरूद इब्राहिमी, दरूद शरीफ जो है, अगर हम इसका हर वक्त विर्द करते रहें तो इससे बड़ी इबादत कोई नहीं है, दुनिया की सबसे बड़ी इबादत। देखें, मैंने जब भी किसी को वजीफा बताया है ना, तो दरूद इब्राहिमी का बताया है। सुभान अल्लाह। बल्कि मेरा मशहूर भी है कि जिसकी ये नीयत होती है कि मैं अपनी पसंद की शादी करूं, तो वो अक्सर कहता मैं आपकी खातिर चूहे मार गोली खा लूंगा, मैं ऐसे कर लूंगा, मैं ऐसे, में उसको पैगाम देता हूं कि नहीं मैं उनको वजीफा बताता हूं कि जो आदमी अपनी जिंदगी में, अपने मामूल में ये दरूद पाक का वजीफा ले आए तो अल्लाह बिन मांगे उसको सब कुछ अता क्या करे। बात है, सुभान, ये इतना प्यारा वजीफा है, यानी इंसान का कोई अच्छा, भी ये काम आपका ना जो हो। समझाने का तरीका है इमरान भाई, ये जो बताने का तरीका है, हाँ, यंगस्टर्स में इसीलिए आप इतने मकबूल हैं कि आप बड़े प्यार से और बड़े अच्छे लाइवली सा समझाते हैं, और यही एक रौनक, और मैं कहती हूँ कि दीन से वाकफियत भी है। आसानी के साथ चीज समझ आ जाती है। इलामा साहब रहनुमाई फरमाइएगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारक बेहतरीन नमूना है, वही नमूना और उस जैसा कोई नमूना हमारे पास मौजूद नहीं है। रमजानुल मुबारक चूंकि पहला रोजा है, रमजानुल मुबारक में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद रमजानुल मुबारक किस अंदाज में गुजारा करते थे, इस पर थोड़ी रोशनी डालें। वेरी नाइस। पहले मैं आपको बताता हूँ, लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। हुजूर हमारे लिए एक दुनिया में आइडियल है, हमारे लिए स्टेटस है। जैसे ये टच मोबाइल है, इस पे आदमी जो है कहता है कि मैंने अपनी फलां मंजिल पे जाना है, वो गूगल पे मैप पे अपना स्टेटस चेक करता है, लोकेशन लेता है, वो डायरेक्शन देती है राइट लेफ्ट, वो आदमी उसको फॉलो करते करते अपनी मंजिल पे पहुंच जाता है। जहाँ भी जाता है, लाहौर आना हो तो लाहौर पहुंच जाता है, इस्लामाबाद जाना हो इस्लामाबाद पहुंच जाता है। मैं अपने तमाम देखने वालों को पैगाम देता हूँ कि तुम इस दौर में टच मोबाइल पे डायरेक्शन लेके गूगल के जरिए, मैप के जरिए अपनी मंजिल पे पहुंच सकते हो, तो इसी तरह तुम अपने महबूब से डायरेक्शन लेके जन्नत में पहुंच सकते हो। ये हमारे लिए नमूना है। जहां से वो मैंने बात पहले वो मुकम्मल करनी है, क्योंकि ये जो माइक है ना, वो अपोजिशन का किरदार अदा कर रहा है। मगर मैं वहां से पहले मैं बात कर लूं कि जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने वो कहा ना कि भी ऐ अल्लाह, ये कहता है कि मुझे सारी रोजी एक दफा दे दो, अल्लाह ने दे दी। अल्लाह तो कादिर कुल्लो मुख्तार है। बेशक। तो जब उसने तकसीम शुरू कर दी ना अपने सारे वो खाने से, अपनी ली हुई रोजी से, तो लोगों ने कहा कि भाई ये मेरा भी तकसीम कर दे। उसके पास और जमा होना शुरू हो गया, वो अनाज बढ़ता गया। एक दिन कलीमुल्लाह अलैहिस्सलाम कहते हैं, मौला उसका तो रिज़्क़ ख़त्म ही नहीं होता। तो अल्लाह ने कहा कि वो अपना लेकर अपने से मेरे बंदों पे खर्च कर रहा है, सुभान अल्लाह, तो मैं अपने से उसको क्यों ना दूं। अल्लाह से मेहरबानी तुम्हारे ज़मीन पर, खुदा मेहरबान अर्शे पर। इसलिए मैं पैगाम दूंगा कि अपने से जो भी आपके पास है, अल्लाह की मखलूक पे खर्च करने से आपका रिज़्क़ कम नहीं होता। दूसरा वो मैं बात जो छोड़ी थी कि क्रिकेट की, ये जो रात रोडों पे लड़के रमजान की रातों में क्रिकेट खेलते हैं और उल्टा एक और काम करते हैं कि डायरेक्ट बिजली लगाते हैं।
अच्छा डायरेक्ट कुंडे, हाँ जी, ऊपर कुंडे डाल देते हैं। और वो मैं बोलता हूँ कि जब आप रोजा रखते हो तो कोई आपको कहे खा लो, नहीं भाई मेरा रोजा है, फिर देखते हो जब आप वुजू करते हो तो एक कतरा भी नहीं नीचे जाने देते, भाई पूछते भी इसमें क्या है, तो वो कहते भी नहीं मेरा अल्लाह देख रहा है। तो मैं उनको पैगाम देता हूँ जो रात को डायरेक्ट बिजली लगाकर क्रिकेट खेलते हैं, तब जब तुम वुजू करते हो तो एक कतरा भी पानी का अंदर नहीं जाने देते कि मेरा अल्लाह देख रहा है, तो उस रात को भी सोचा करो जब डायरेक्ट बिजली लगाकर क्रिकेट खेलते तब अल्लाह नहीं देखता। क्या बात है, बहुत बड़ी बात ये है। छोटी छोटी चीजें हैं हाँ जिनका जी। कि हम रूटीन में ख्याल रख के अब बड़े बड़े जो गुनाह हैं उनसे बच सकते हैं। क्या ख्याल है? नेविगेशन सिस्टम कहा अभी Exactly. कि प्रोफेसर साहब, मुफ्ती साहब कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका और उनका वो अंदाज जो रमजानुल मुबारक में खसूसी तौर पर हुआ करता था, वो हमारे लिए एक नेविगेशन सिस्टम है अपनी मंजिल पर पहुंचने के लिए। रहनुमाई फरमाइएगा कि वो अंदाज था क्या? नबी अलैहिस्सलाम की हयात तय्यबा में जो रवायात में मिलता है वो ये था कि रमज़ान से पहले जो शबान का महीना है उसी में ही नबी अलैहिस्सलाम रमज़ान की तैयारी शुरू कर देते थे बेशक। और कसरत से रोजे रखते हाँ कसरत से रोज़े रखते थे और बड़ी शिद्दत से इसका इंतज़ार किया करते थे। और नबी अलैहिस्सलाम का जो मामूल है ज़ाहिर है इबादत और रियासत जो है वो तो नबी का कोई भी मुकाबला नहीं कर सकता। बेशक। कुरान की तिलावत, लंबे लंबे सजदे, रिक्कत अमेज़ दुआएं, गिड़गिड़ा के रोना, ये सारा जो एक मंजर हमें नबी अलैहिस्सलाम की सीरत में मिलता है वो आपके तमाम उसवा हसना के वो मामूलात और सरगर्मियाँ हमारे लिए उसवा हसना हैं। अच्छा, रमज़ान की जो रूटीन है, जो मामूलात हैं, मसलन अफ्तारी है, सहरी है, ये भी ज़ाहिर इबादत है। बिल्कुल। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम अफ्तारी करवाओ, यानी दूसरों को रोज़ा खुलवाओ, दूसरों को दावत दो, बिल्कुल। ये इबादत है। बेशक। अच्छा, हम खुद रोज़ा खोल रहे हैं, ये भी एक इबादत है। दूसरों को रोज़ा खुलवा रहे हैं, ये भी एक इबादत है। एक सहाबी नबी अलैहिस्सलाम के पास आया, या रसूलल्लाह मेरे पास तो कोई इतने वसाइल ही नहीं है, मैं किसको क्या रोज़ा खिलवाऊँ, मेरे पास वसाइल नहीं है। फरमाया कि हमारे पास अगर एक खजूर भी है ना, उसकी भी दावत दो, वो खजूर खिलाने का अजर भी जो है अल्लाह ताला के यहाँ उन बड़ी दावतों से कम नहीं है। सुभान अल्लाह। तो इस वजह से एक एक लम्हा जो रमज़ान का है ये इबादत वाला लम्हा है, ज़िक्र इलाही, क़यामुल लैल। फिर ये है कि ये नुज़ूल कुरान का महीना है, जिस तरह फरमाया शहर रमज़ान अल्लज़ी उनज़िला फ़ीहिल कुरान, यानी इस रमज़ान की जो फजीलत का सबसे बड़ा बायस है ना, वो इस रमज़ान में कुरान मजीद का नुज़ूल है। इसमें कुरान मजीद नाज़िल हुआ है और वो कुरान मजीद जो हमारे लिए एक ज़ाब्ता हयात है। यहाँ मैं एक बात ज़रूर ऐड करना चाहता हूँ। अभी कल ही गवर्नर पंजाब ने एक बहुत बेहतरीन फैसला किया है कि आप हमारी जो उम्मत मुस्लिमा के हालात हैं उसमें ये जो कोरोना की वबा हमारे ऊपर मुसल्लत हुई है और एक आजमाइश की सूरत में हम गुजर रहे हैं, उन्होंने कहा है कि हम कुरान से दूर हो गए हैं। हमने कुरान को समझ के पढ़ना, समझ के नहीं पढ़ते, हमने छोड़ दिया है। उन्होंने कहा कि तमाम यूनिवर्सिटीज़ में कुरान मजीद का तर्जमा हर एक स्टूडेंट के लिए लाजम होगा। मैं ये समझता हूँ कि ये ऐसा आगाज है जिसके नतीजे में कम से कम हमें पता चलेगा कि कुरान हमसे तकाजा क्या करता है। यही मदीने की रियासत। और फिर मैं आपको बताऊं, कुरान जो है ना, जैसे हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के रेफरेंस से बात आती है कि पूछा कि आपका अखलाक क्या है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक क्या है। फरमाया कि आपका अखलाक आपका कुरान है, यानी आप चलता फिरता कुरान है। नबी अलैहिस्सलाम की जो हयात तय्यबा है उसका अदराक, उसका शऊर, उसकी समझ उस वक्त तक आ ही नहीं सकती जब तक हम कुरान को तर्जमे के साथ नहीं पढ़ेंगे जी। लिहाजा कुरान और रमजान ये बहुत आपस में गहरा इनका ताल्लुक है। और नबी अलैहिस्सलाम तो तलावत तो ज़ाहिर है कसरत किया करते थे। मैं बस ये समझता हूँ कि हमें कम से कम हर एक मुसलमान को
رمضان میں ایک دفعہ کم از کم قرآن مجید ضرور پڑھنا چاہیے. اللہ تعالیٰ صحیح. توفیق دے اسی اور سے آپ بات کو کو قبول کنٹینیو بھی کریں گے. علامہ صاحب جی. سے ہم جانتے ہیں، علامہ صاحب نفسا نفسی کا دور ہے، ہمارے یہاں کمپٹیشن بڑی ایک چیز بن چکی ہوئی ہے. کسی بھی چیز کو کسی بھی معاملے میں لے لیں آپ، خاص طور پہ ماہ مقدس رمضان المبارک جب آتا ہے تو کہا جاتا ہے جی آپس میں کزنس ہی. ایک مثال دے رہی ہوں، قرآن پاک شروع کر دیتے ہیں جی، ترجمے کے ساتھ ہم نہیں پڑھتے ہیں، بس جی ایک دن میں کس نے کتنے پارے جو ہیں وہ ختم کیے ہیں، اور وہ قرآن پاک اس طرح سے جی میں نے 2 پڑھے ہیں، میں نے 4 پڑھے ہیں، میں نے 3 پڑھے ہیں، انڈرسٹینڈنگ کا کچھ نہیں پتا. ایگزیکٹلی. اور ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم کیا پڑھ رہے ہیں. عربی میں ہے نا، ہم پڑھتے چلے جا رہے ہیں. کیا کہتے ہیں اس بارے میں آپ؟ دیکھیں اس میں قرآن مجید میں اللہ کریم نے فرمایا افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، کیا تمہارے دلوں پہ تالے لگے تم اس قرآن مجید پہ غور نہیں کرتے، میرے فرمان پہ غور نہیں کرتے. قرآن مجید آپ ایک رکوع پڑھ لیں، ایک آیات کریمہ پڑھ لیں، مگر اس کو ترجمہ اور تشریح کے ساتھ پڑھیں. اور یہ جو بات چلائی ہوئی ہے نا کہ بھئی تم قرآن کا ترجمہ ڈائریکٹ نہ پڑھو تمہیں سمجھ نہیں آئے گا، یہی بات قرآن سے دور لے جاتی ہے. جو آدمی اردو جانتا ہے اس کو روزانہ اگر ایک بھی آیت پڑھنی تو ترجمے کے ساتھ پڑھے، اور پھر آگے اس کی تشریح بھی لکھی ہوتی. جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ جتنی تفسیریں چلی ہوئی ہیں، اب تو دین بہت آسان ہو گیا ہے. اور بلکہ میں کہتا ہوں کہ اب گھروں میں وہ مہنگی مہنگی کتابیں لانے کی بھی ضرورت نہیں. آپ کے موبائل میں آپ سرچ کریں تو ساری کتاب آپ کے سامنے آ جاتی ہے. تو قرآن مجید میں اللہ نے کہا کہ کیا تمہارے دلوں پہ تالے لگ گئے کہ تم نے اس پہ غور نہیں کیا. تو جو قرآن مجید پہ یہ دیکھیں، یہ چند دن پہلے اور یہ صاحب نے مجھ سے سوال کیا تھا بھی لاؤڈ سپیکر پہ قرآن جو ہے تراویح کا سنا دیں تو لوگ گھروں میں پڑھ لیں. تو میں نے کہا نہیں، قرآن سننا فرض ہو جاتا ہے کہ جب قرآن پڑھا جائے تو اس کو غور سے کان لگا کر سنو. تو اس کا مطلب ہے کہ ہم قرآن مجید کی تلاوت بھی کریں مگر اس کے ساتھ ساتھ اس کا ترجمہ بھی پڑھیں. صحیح. اچھا یہ اس بارے میں بھی ذرا تھوڑی سی روشنی ڈال دیجیے گا، جن کے عزیز و قارب خاص طور پہ والدین جو ہے اس دنیا میں نہیں ہے، رحلت فرما چکے ہیں، جا چکے ہیں اس دنیا سے، ان کی قبر پر جا کر وہاں پر قرآن پاک پڑھنا، خاص طور پہ رمضان مبارک میں، اس بارے میں کیا حکمات؟ اس کا بڑا آپ نے پیارا سوال جو پوچھا ہے. یہاں میں کہتا ہوں کہ اولاد ماں باپ کے لیے ایک جوائنٹ اکاؤنٹ ہے. جوائنٹ اکاؤنٹ میں کیا سہولت ہوتی ہے کہ دونوں آدمی جو ہیں اس میں پیسے نکلوا سکتے، وہ سینڈ کرے وہ کرے. اولاد کوئی بھی نیکی کرتی، خواہ قرآن مجید پڑھے گھر میں رہ کر یا وہاں جا کر زبانی پڑھے قبرستان میں، یا وہ کام کر رہا ہے دنیا میں کسی قسم کا بھی وہ نیک کام کرتا ہے نا، وہ نام نہ بھی نہ لے تو اللہ ایٹومیٹک ہی اس کے ماں باپ کے اکاؤنٹ میں صدقہ جاریہ ہو جاتا ہے. کوئی بھی نیکی کرے، قرآن مجید پڑھے، اذان پڑھے، روزہ رکھا دے، کھلا دے، یا پھر کسی کو اچھا مشورہ دے دے. مثال کے طور پہ کسی کے پاس پیسہ نہیں ہے تو وہ کسی کو یہی کہہ دے کہ بھئی آگے مت جانا، وہ جو ہے نا ایک ہول کھلا ہوا ہے، اس کے اوپر ڈھکن نہیں ہے گٹر کا، تو آپ آگے نہ جانا. تو وہی لفظ اس کے ماں باپ کی نجات کا ذریعہ بن. اللہ تعالیٰ جس چیز کو قبول کرنا چاہے. علامہ صاحب رہنمائی فرمائیے گا کہ ظاہر ہے نوجوان آپ کو بہت غور سے توجہ کے ساتھ سنتے ہیں. پرابلم یہ ہے کہ روزہ رکھ لیا جاتا ہے اور روزہ رکھنے کے بعد جیسے مدیحہ نے پہلے بھی بات کی تھی کہ سو گئے. آپ کی روٹین کی زندگی، آپ کی سوشل لائف سے زیادہ آپ کی ذریعہ معاش کے معاملات جو ہیں ہم ان کو بھی ایک سائٹ پر رکھ دیتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ جناب روزہ رکھ لی ہے، اب جب جاگوں گا تب کھولنے کے لیے جاگوں گا. کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ دیکھیں یہ جب بھی ہم فطرت کے خلاف جائیں گے نا تو ہمیں کامیابی نہیں ملے گی. اللہ نے رات سونے کے لیے بنائی ہے اور دن جو ہے نا وہ کمانے کے لیے بنایا. تو جب ہم قانون فطرت کے خلاف جائیں گے نا تو وہاں پھر ہمیں کامیابی اور پھر ہم رزق کی کمی کا رونا بھی روتے ہیں کہ رزق کی کمی ہے. پہلے جو آپ گاؤں کے لوگ دیکھتے ہیں نا، دیکھیں سسٹر، جب بھی دیہات کے لوگوں کو میں نے دیکھا وہ صبح اٹھتے اپنی دکان کھولتے تھے، پھر بھائی سے جھاڑو لگاتے تھے، پھر پانی کا چھڑکاؤ کرتے تھے اور صفائی کر کے پھر بیٹھ کے پھر ہاتھ صاف کر کے قرآن پڑھتے تھے. تو ان دکانداروں کے کاروبار میں کتنی برکت ہوتی ہے. یہ پرندے ہی آپ دیکھ لیں، انسان کہتا ہے کہ میں چاند پہ پہنچ گیا، میں بڑا ترقی کر گیا. کیا ترقی کی آپ نے؟ یہ ایک وبا، یہ ساری جو جدید ویٹو پاور جو جناب جی سپر پاور سب ڈھیر ہو گئی. اس کی کیا وجہ ہے؟ ہم فطرت کے خلاف چل نکلے. روزے کے تقدس پہ تھوڑی سی بات کیجئے گا کہ اس سے روزے کے تقدس پہ کیا اثر پڑتا ہے.
جب ہم اس طریقے سے روزے پورے کر رہے ہوتے ہیں کہ جناب نے 30 روزے پورے کرنے ہیں کہ فجر کے ٹائم ہم نے اٹھنا ہے اور توفیق ملی تو ظہر اثر مغرب کے ٹائم اٹھیں گے, لیکن ادروائز مغرب کے ٹائم روزہ کھول نہیں اٹھیں گے, اس سے روزے کے تقدس. اور پھر کہہ دیا جاتا ہے کہ سونا بھی عبادت ہے, روزے میں جو بھی کرو عبادت ہی ہے, روزے کے تقدس. اسی میں لے کر آ رہا ہوں نا بات. جو بھی انسان فطرت کے خلاف جائے گا, اللہ کے قانون کے خلاف جائے گا, اس کے بتائے ہوئے احکامات کے خلاف جائے گا, وہ ترقی نہیں کر سکتا. وہ لوگ دیکھ لیں کہ صبح صبح اٹھتے تھے تو ان کی رزق میں برکت. یہ پرندے ہی دیکھ لیں, یہ رات کو اپنے گھونسلوں میں آتے ہیں اور صبح صبح ہی اٹھ کے چل جاتے ہیں. آپ نے دیکھا کہ وہ پرندے اڈارے بنا کر جا رہے ہوتے ہیں اور گولوں کے گول جا رہے ہوتے ہیں. دیکھیں کتنے جا رہے ہیں. کیا ان کے لیے کسی نے رزق کا کوئی انتظام کیا ہے؟ اللہ نے کہا کہ صرف تم جاؤ تو روزی کا انتظام میرے ذمہ. اسی طرح جب تک انسان روزہ رکھ کے احکامات الہی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کاپی نہیں نہ کرے گا, اس کا روزہ کسی کام کا نہیں. مثال, صبح فجر پڑھ کے سوئے, پھر اس کے بعد 1 گھنٹے بعد 2 گھنٹے بعد جب اس کے کام کی ڈیوٹی شروع ہو جائے. آج کل تو لاک ڈاؤن ہے تو اس کی پابندی کرنی چاہیے. اور یہ لاک ڈاؤن کی بھی بات آ گئی تو میں اس شرعی لحاظ سے بتا دوں کہ جب کسی قوم کو خطرہ ہو تو وہ ایک قرآن مجید میں 19 سپارہ ہے, اس میں سورت نمل ہے, جو عربی میں چونٹی کو نمل کہتے ہیں, انگلش میں آنٹ کہتے ہیں. تو اس میں کیا اس چونٹی نے کہا کہ اے میری قوم کی اپنے اپنی بلوں میں داخل ہو جاؤ, بالکل گھروں میں چلی جاؤ. کیوں؟ انہوں نے سلیمان علیہ السلام کا لشکر دیکھا کہ کہیں تمہیں وہ روند کے نہ گزر جائے, اور انہوں نے اپنی برادری کا نقصان برداشت نہیں کیا, لاک ڈاؤن کر لیا, گھروں میں لے گی. تو ہمیں بھی چاہیے کہ آپ کو یہ جو پیسے دیے ہیں گورنمنٹ نے 12-12 ہزار, وہ گھروں میں رہنے کے لیے دیا ہے کہ آپ دکانیں تو بند ہیں, آپ باہر نہیں جا سکتے, تو وہ اس کا مقصد زائل نہ کریں, گھروں میں رہیں اور گھروں میں رہ کر یہ جو روزہ بھی رکھیں, اور فجر کے ٹائم فجر پڑھیں, ظہر کے ٹائم ظہر پڑھیں, عصر کے ٹائم عصر پڑھیں, مغرب کے ٹائم جب افطاری کر لیں تو پھر مغرب پڑھیں, پھر اس کے بعد عشاء پڑھیں, پھر گھروں میں نفل پڑھیں, پھر آپ کا روزہ ہے. یہ نہیں ہے کہ ساری رات کھیل لیا, ساری رات جاگ لیا اور صبح اٹھ کے جو ہے روزہ رکھ کے سو گئے. یہ سونے کا نام روزہ نہیں ہے. روزہ معمولات زندگی بھی کرنی ہے, اور پھر اللہ کے احکام کی پابندی بھی کرنی, اور ذکر اذکار بھی کرنا ہے, اور رزق حلال بھی کمانا ہے. رزق حلال بھی کمانا ہے, اور باقی روٹین کو بھی لے کر چلنا ہے. مدیحہ, اس میں ایک بہت امپورٹنٹ چیز جس کی طرف انہوں نے اشارہ بھی کیا علامہ صاحب نے, کہ لاک ڈاؤن کے ماحول میں ہمارے لیے ایک بڑی اپرچونٹی یہ رمضان المبارک لے کر آیا کہ ہمارے پاس حقوق اللہ کے ساتھ جڑنے کا ایک مثبت موقع مل گیا, اور حقوق العباد ہمارے لیے اپرچونٹی بن گئی ہے. مدیحہ, نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم. جی ہاں, جی ہمارے ساتھ عالیہ ہے ہماری بہن, بسم اللہ کیجیے, خوبصورت سے کلام آپ سے سنتے ہیں. ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے, ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے, جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے, محبوب یگانہ ہے. کل پوچھے ہمیں جس نے خود پر لگانا ہے, کل پوچھے ہمیں جس نے خود پر لگانا ہے, زہرا کا وہ بابا ہے, حسنین کا نانا ہے, زہرا کا وہ بابا ہے, حسنین کا نانا ہے. آؤ درگاہ پہ پھر
फैलाए हुए दामन है नस्ल करीमों की लजपाल घराना है शफात उनके दर की है सदाकत उनके दर की है अदालत उनके दर की है नस्ल करीमों की लजपाल घराना है मौला ने कहा जिब्रील काबे पे लगा झंडे मौला ने कहा जिब्रील काबे पे लगा झंडे महबूब क़यामत है दुनिया को बताना है महबूब क़यामत है दुनिया को बताना है एक मैं ही नहीं उन पे कुर्बान जमाना